ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜਾਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ। मैं ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ अपनी पूरी हयाती भी वार देंदा। मुझे अपने बेटे की जान से बढ़कर कुछ अजीज नहीं। मैं उसकी ज़िंदगी की खातिर अपनी पूरी उम्र भी कुर्बान कर देता। ये अल्फाज 70 साला नज़ीर अहमद के हैं, जिन्होंने गैर कानूनी तरीके से यूरोप जाने के लिए रखते सफ़र बांधने वाले अपने बेटे को लीबिया से पाकिस्तान वापस लाने के लिए एजेंट को 50 लाख रुपए अदा किए हैं। इससे कबल नज़ीर अहमद ने अपने बेटे की जिद के आगे हार मानते हुए उसे यूरोप भिजवाने के लिए एक और एजेंट को 25 लाख की अदायगी की थी। नज़ीर अहमद के बेटे के बकौल उन्हें यकीन है कि उनके साथ जाने वाले अफराद को एजेंटों ने लीबिया से उसी कश्ती में सवार करवाया था जो रवामा यूनान के करीब हादसे का शिकार हुई थी। हाल ही में पाकिस्तान पहुंचने वाले नज़ीर के बेटे ने बताया कि हालिया दिनों में उस हादसे के नतीजे में लापता होने वाले पाकिस्तानी शहरियों की जो तस्वीर सोशल मीडिया पर चल रही हैं, उन अफराद को भी एजेंटों ने उनके हमरा लीबिया में रखा हुआ था। नज़ीर अहमद बताते हैं कि 25 लाख देकर उनका बेटा जिद करके घर से निकल तो गया, मगर जब उन्हें उन बुरे हालात की बाबत इल्म हुआ जिनमें उनका बेटा रह रहा था, तो उन्होंने फैसला किया कि वो अपने बेटे को मजीद इस दलदल में धंसने नहीं दें और उसे वापस पाकिस्तान लाएंगे। बेटे ने बताया कि कैसे उसे 4-4 दिन खाना नहीं मिलता था। मैंने फैसला किया कि चाहे जायदाद के साथ साथ अपना आप भी क्यों न बेचना पड़े, मैं अपने बेटे को वापस बुलाऊंगा। नज़ीर अहमद के मुताबिक उन्होंने लीबिया से अपने बेटे की पाकिस्तान वापसी के लिए एक एजेंट को उससे दुगनी रकम अदा की, जो उन्होंने यूरोप पहुंचाने के लिए पहले एजेंट को दी थी। नज़ीर कहते हैं कि मैं तो मौजूदा और आने वाली नस्लों को भी ये नसीहत करके जाऊंगा कि वो कभी भी रोज़गार की खातिर अपने मुल्क को छोड़ कर न जाएं, क्योंकि रोज़ी का वादा अल्लाह ने किया हुआ है, जबकि ज़िंदगी सिर्फ एक बार ही मिलती है। आइए अब उस नौजवान से उसकी कहानी सुनते हैं कि वो किन हालात में वापस आया, लेकिन पहले ये भी जानते हैं कि उन्होंने गैर कानूनी तरीके से यूरोप जाने का ख्वाब क्यों देखा। सूबा पंजाब के वस्ती इलाके वजीराबाद के रहायशी नवीद फर्जी नाम ने बताया कि उन्हें यूरोप जाने का शौक अपने कज़न की तस्वीर देखकर हुआ, जो 4 साल कबल एजेंटों के ही जरिए यूरोप पहुंचे थे। मेरे कज़न ने आए रोज़ सोशल मीडिया पर अपना स्टेटस तब्दील किया होता था। उसके ठाट बाट देखकर मुझसे रहा ना गया, तो मैंने भी बेहतर मुस्तकबिल के लिए यूरोप जाने का इरादा किया। इस बात की कतई नज़र कि मेरी वजीराबाद में मोबाइल फ़ोन्स की दुकान थी और बिज़नेस भी अच्छा चल रहा था। नवीद का कहना था कि इस सिलसिले में उन्होंने एक मकामी एजेंट से रब्ता किया और मामलात 25 लाख में तय पाए, जिसमें से 15 लाख रुपए एडवांस जबकि बाकी 10 लाख इटली पहुंचकर देने का वादा हुआ था। उन्होंने कहा कि एजेंट ने उन्हें यूरोप जाने के लिए 2 रूट बताए थे, एक बजरिया सड़क यानी वजीराबाद से कोयटा, कोयटा से ईरान, ईरान से तुर्की, तुर्की से लीबिया और फिर वहां से बहरी जहाज़ के जरिए यूरोप जाना था, जबकि दूसरा रूट पाकिस्तान से बजरिया परवाज़ दुबई और फिर वहां से कश्ती के जरिए मिस्र या लीबिया और वहां से बहरी जहाज़ के जरिए यूरोप था। उन्होंने कहा कि फरवरी 2023 में एजेंट ने दुबई के लिए विजिटर वीज़ा का बंदोबस्त किया और वो बजरिया फ़्लाइट दुबई पहुंच गए। नवीद के बकौल चूँकि उनके पास दुबई का 1 माह का वीज़ा था, इसलिए वो कुछ दिन वहां पर आज़ादाना घूमते फिरते रहे और फिर उन्हें एक सेफ हाउस में ले जाया गया, जहां पर पहले ही 50 के करीब दीगर अफराद भी मौजूद थे, जिनका ताल्लुक इंडिया, बांग्लादेश, मालदीव, श्रीलंका और अफगानिस्तान से था। नवीद का कहना था कि 2 दिन बाद उन समेत 50 के करीब अफराद को एक छोटे बहरी जहाज़ के जरिए रात की तारीकी में मिस्र ले जाया गया। उन्होंने कहा कि जिस एजेंट की तवस्त से वो पाकिस्तान से दुबई आए थे, उसने उन्हें दुबई पहुंचने के बाद एक मिस्री एजेंट के हवाले कर दिया। उन्होंने कहा कि मिस्र में उन्हें कुछ दिन तक एक और सेफ हाउस में रखा गया, क्योंकि उन समेत दीगर अफराद के पास मिस्र का वीज़ा नहीं था। एजेंट वहां पर रखे गए अफराद से पैसे लेकर उन्हें खाने पीने की अशिया फराहम करता था। नवीद के मुताबिक वो 3 हफ्ता तक मिस्र में रहे, चूँकि वहां से यूरोप जाने का कोई रूट नहीं बन रहा था। फिर एक दिन एजेंट ने बताया कि अब वो इन्हें लीबिया लेकर जाएगा, जहां से एक बड़े बहरी जहाज़ के जरिए इन्हें यूरोप पहुंचा दिया जाएगा। उस मौका पर एजेंट ने उन अफराद से मुतालबा किया कि वो अपने घर वालों से मज़ीद पैसे मंगवाएं। इस मुतालबे को पूरा करने के लिए नवीद ने अपने घर वालों से 5 लाख रुपए मंगवाए, जो बदरिया हुंडी एजेंट को पहुंचाए गए। उन्होंने कहा कि एजेंट को रकम मिलने के 2 दिन के बाद रात की तारीकी में उन समेत दीगर अफराद को छोटी कश्तियों में सवार करके इन्हें लीबिया ले जाया गया, क्योंकि एजेंट के बकौल समंदर के रास्ते यूनान और इटली नज़दीक पड़ते हैं। उन्होंने कहा कि लीबिया पहुंचने के बाद इस एजेंट ने हम 50 अफराद को एक और एजेंट के हवाले कर दिया। नवीद का कहना था कि लीबिया पहुंचने के बाद उन्हें बंदरगाह के साथ एक करीबी कस्बा में वाक़ घर के छोटे से कमरे में रखा गया, जिसमें एक वक्त में 10 से 12 अफराद सो सकते थे। चुनाचा इन हालात को देखते हुए हम 50 लोग शिफ्टों में सोते थे, जबकि बाकी लोग कमरे में एक साइड पर और कमरे के साथ एक खाली जगह पर बैठ जाते थे।
یہ جگہ در حقیقت باتھ روم تھی۔ انہوں نے کہا کہ وہ 1 ماہ تک وہاں رہے اور اس عرصے کے دوران ان سمیت دیگر افراد کے پاس جو پیسے تھے وہ بھی ختم ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ پیسے نہ ہونے کی وجہ سے متعدد بار انہیں 2-2 3-3 دن بھوکا رہنا پڑتا۔ نوید احمد کا کہنا تھا کہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے اس نے اور وہاں پر رہنے والے دیگر افراد نے اپنے اپنے ملکوں سے ہنڈی کے ذریعے ایک مرتبہ پھر پیسے منگوائے، جن میں سے زیادہ تر پیسے ایجنٹ خود ہی رکھ لیتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس عرصے کے دوران 2 مرتبہ انہیں چھوٹی کشتیوں کے ذریعے پورٹ پر لنگر انداز ایک چھوٹے بحری جہاز میں لے جایا گیا اور انہیں بحری جہاز کے انجن روم میں بند کر دیا گیا، کیونکہ وہاں پر ایجنٹ کے بقول اس جگہ پر کوسٹ گارڈ چھاپا نہیں مارتی۔ انجن روم اور اس کے ساتھ دیگر جگہوں پر ان سے پہلے بھی افراد موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تمام لوگوں کے پاس تھوڑا سا راشن تھا جو ختم ہو گیا تھا۔ راشن کی کمی اور وہاں کی صورتحال کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی طبیعت خراب ہونے لگی، جبکہ اسی دوران ایک سری لنکن شہری بروقت طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے ہلاک بھی ہوا۔ انہوں نے کہا کہ 2 دن تک جہاز کو جب کلیئرنس نہ ملی تو ایجنٹ انہیں رات کی تاریکی میں دوبارہ وہاں سے نکال کر اس جگہ لے گیا جہاں پر انہیں پہلے ٹھہرایا گیا تھا۔ نوید نے بتایا کہ جب انہیں وہاں سے نکالا جا رہا تھا تو ہلاک ہونے والے سری لنکن کی لاش وہیں پڑی رہنے دی گئی۔ نوید کا کہنا تھا کہ وہ یورپ جانے کے لیے 3-4 مہینے سفر میں رہے اور وہ آخری مرتبہ اس وقت نہ آئے تھے جب وہ دبئی سے مصر جانے کے لیے کشتی میں سوار ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان حالات کو دیکھتے ہوئے اور بالخصوص سری لنکن شہری کی ہلاکت کے بعد وہ بہت زیادہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئے اور انہوں نے تہیہ کیا کہ وہ ہر صورت اس ماحول سے نکلیں گے، مگر جب انہوں نے ایجنٹ سے واپس پاکستان جانے کی بات کی تو اس نے انکار کر دیا اور ساتھ یہ بھی دھمکی دی کہ اگر تم نے واپس جانے کی کوشش کی تو تمہیں راستے میں مار دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ان سختیوں اور کھانے پینے کی شدید قلت کے باوجود ان کے ساتھ کمرے میں موجود افراد کی اکثریت اپنے وطن واپس جانے کو تیار نہیں تھی اور ان حالات کو دیکھتے ہوئے وہ یہ کہتے تھے کہ اگر ان کی موت پانی میں ہی لکھی ہے تو وہ وہیں مریں گے۔ نوید نے بتایا کہ ان کے ساتھ منڈی باول دین کا ایک لڑکا بھی تھا جو کسی اور ایجنٹ کے ذریعے آیا تھا۔ اس لڑکے نے نوید کو حوصلہ دیا کہ وہ اپنے ایجنٹ سے بات کر کے نوید کی پاکستان واپسی کی صورت نکالے گا۔ نوید کا کہنا تھا کہ 2 ہفتوں کے بعد اس کا رابطہ تنویر کے ایجنٹ سے ہوا جس نے واپسی کے لیے 50 لاکھ روپے کا تقاضا کیا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مصداق اس نے اپنے گھر والوں کو تمام حالات بتائے اور کہا کہ وہ واپس آنا چاہتا ہے اور فلاں ایجنٹ اسے واپس پاکستان لا سکتا ہے۔ نوید کے والد محمد نذیر کا کہنا تھا کہ اپنے بیٹے کے حالات کا سن کر ان کی رات کی نیندیں حرام ہو گئی تھیں، چنانچہ انہوں نے اپنے بیٹے کو واپس بلانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی جمع پونجی پہلے ہی بیٹے کو یورپ پہنچانے کے لیے ایجنٹ کو دے چکے تھے، مگر 50 لاکھ روپے پورے کرنے کے لیے انہوں نے اپنی زرعی زمین کا کچھ حصہ فروخت کر دیا۔ محمد نذیر کا کہنا تھا کہ جس ایجنٹ کے ساتھ اپنے بیٹے کو واپس لانے کے لیے معاملات 50 لاکھ روپے میں طے پا گئے تو اس کے ایک نمائندے نے ان سے رابطہ کیا، جس کے کہنے پر اسے 30 لاکھ روپے نامعلوم مقام پر دیے گئے اور باقی رقم اس وقت دینے کا وعدہ ہوا جب اس کا بیٹا واپس پاکستان پہنچ جائے گا۔ نوید کے مطابق جب گھر والوں کو اس نئے ایجنٹ کے ساتھ معاملات طے پا گئے اور اس روز رات گئے اس ایجنٹ کا نمائندہ اسے وہاں سے نکال کر اپنے ساتھ لے گیا۔ یہ وہ وقت تھا کہ باقی ماندہ افراد کے یورپ جانے کا وقت ہو چکا تھا اور لیبیا میں موجود ایجنٹ لوگوں کو کشتیوں میں سوار کرا رہا تھا۔ نوید احمد کا کہنا تھا کہ اس نئے ایجنٹ نے اسے واپس پاکستان بھیجنے کے لیے لیبیا سے ترکی اور ترکی سے ایران اور ایران سے کوئٹہ تک پہنچنے کا پروگرام بنایا جو کہ خطرناک اور طویل تھا، جس پر نوید نے انکار کیا اور ہوائی جہاز کے ذریعے واپس جانے کا اصرار کیا۔ انہوں نے کہا کہ لیبیا میں کچھ دن رہنے کے بعد گزشتہ ماہ مئی کے آخر میں وہ بنسبت کم خطرناک راستے سے وطن پہنچنے میں کامیاب رہے۔ نوید واپس وطن آ کر بہت خوش ہیں اور اب وہ اسی ٹیلی فون موبائل ورک شاپ پر بطور ملازم کام کر رہے ہیں جس کو بیچ کر انہوں نے یورپ جانے کے لیے ایجنٹ کو 25 لاکھ روپے دیے تھے۔